बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान साहब पाकिस्तान के दौरे पर पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान के दौरे के दौरान वो अहम नोयत के मंसूबों पर दस्तखत करेंगे। उनका यह दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल दौरा है। इसकी तफसीलात भी आपको आज के इस व्लॉग में बताऊंगा। इमरान खान की हमशीरा हलीमा खान ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है और वो बड़ा ऐलान ये है कि वो कहती हैं कि जो नशिस्तें हमसे छीन ली गई हैं उन नशिस्तों पर होने वाले ज़िमनी इंतखाबात में इमरान खान ने हिस्सा ना लेने का ऐलान कर दिया है। ये बहुत बड़ी बात है। यानी इसका मतलब ये होगा कि अब जिन जिन नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाब होगा वहाँ पर पीटीआई अपने उम्मीदवार खड़े नहीं करेगी। लम्हा न्यूज़ के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान शहजाद मलिक। नाज़रीन, ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान अपने पहले पाकिस्तान के दौरे पर पाकिस्तान पहुँच चुके हैं। वो आज जब इस्लामाबाद से लाहौर पहुँचे तो लाहौर पहुँचने पर उनका मुस्लिम लीग नून के सदर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने वज़ीर पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने उनका इस्तकबाल किया। ईरानी सदर जो है वो मज़ार इकबाल गए, वहाँ पर उन्होंने हाज़िरी दी। फूलों के हार जो चादरें जो हैं वो मज़ार पर चढ़ाईं और फातिहा ख़ानी भी की। इस मौका पर उनके हमरा वज़ीर पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा और सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब साहिबा भी साथ थीं। ईरानी सदर ने मुस्लिम लीग नून के सदर जनाब मियां नवाज शरीफ साहब से मुलाकात की। इस मौका पर वज़ीर पंजाब मरियम मोहतरमा नवाज साहिबा भी मौजूद थी। तो ईरानी सदर का ये दौरा इंतहाई अहमियत का दौरा जो है वो बताया जा रहा है, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि इस दौरे के दौरान वो मुख्तलिफ जो है ना मफाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत करेंगे। माशी तौर पर भी इनके इस दौरे के मुस्बत असरात जो है वो पाकिस्तान पर होने के बारे में बताया जा रहा है। ईरानी सदर पाकिस्तान के सदर ममलिकत जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब से भी मुलाकात करेंगे। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी साहब से मुलाकात करेंगे। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक साहब से मुलाकात करेंगे। इसके अलावा भी उनकी हाई लेवल की जो मीटिंग्स हैं वो तयशुदा हैं। तो नाज़रीन, दूसरी ख़बर जो है वो ये है कि हलीमा खान ने आज इंकशाफ किया है कि उनके भाई बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ये कहते हैं कि हमसे जो नशिस्तें छीनी गई हैं, यानी जिन जिन नशिस्तों पे हमारे लोगों को नाअहल करार दिया गया है, तो उन नशिस्तों पर जो ज़िमनी इंतखाब होगा वहाँ पर मैं अपनी पार्टी के उम्मीदवारों को खड़ा नहीं करूँगा। तो इस लिहाज से ये एक बहुत बड़ा ऐलान है, ये एक बहुत बड़ी ख़बर है। इसका ये मतलब है कि तहरीक इंसाफ आइंदा जो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं उन ज़िमनी इंतखाबात में अपनी पार्टी के उम्मीदवार खड़े नहीं करेगी। तो इस तरह से तो मुस्लिम लीग नून जो कि पंजाब में पहले ही एक वाज़े तौर पर एक अक्सरियती जमात है, वो तो वाज़े तौर पर जीत जाएगी। अलबत्ता इन नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी ने ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेने का ऐलान कर दिया है। तो इस तरह से फिर अगर ये कहा जाए कि इन ज़िमनी इंतखाबात में जो मौजूदा जो इत्तेहादी जमातें हैं यानी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, इनके दरमियान ही मुकाबला होगा तो फिर ये बेजाना होगा। तो इस तरह से तो अगर चूँकि इसमें मुझे ये बात कहने में कोई आर नहीं है कि पंजाब में पीपल्स पार्टी की हालत जो है वो इस वक्त बहुत पतली हो चुकी है। तो बहरहाल अगर वो कैंडिडेट खड़ा करती है तो इलेक्शन होता है, फिर इलेक्शन तो होगा। लेकिन अगर पीटीआई जो है वो जैसा कि हलीमा खान साहिबा ने कह दिया कि वो अपने उम्मीदवार खड़े नहीं करेगी, तो फिर इस तरह से मुस्लिम लीग नून के लिए वो जिसको कहते हैं ना कि मैदान बहुत ज़्यादा जो है वो क्लियर दिखाई दे रहा है। अलबत्ता पीटीआई अगर मैदान में आए तो यकीनन उससे एक अच्छा मुकाबले की तवक्को की जा सकती है। लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं है, कोई दो राय नहीं है। अमूमन जो ज़िमनी इंतखाबात हुआ करते हैं उन इंतखाबात में जो मौजूदा वक़्त की जो हुक्मरान जमात होती है उसके उम्मीदवार ही जीता करते हैं, क्योंकि उनको एक एज ये हासिल होता है कि अवाम को पता होता है कि इस वक्त हुकूमत तो फ़लाँ जो पार्टी की है, लिहाजा उसी पार्टी के बंदे को वोट देकर जितवाते हैं ताकि हमारे हलके के इसी बहाने जो है वो काम भी हो जाया करेंगे। तो बहुत ही कम होता है कि ज़िमनी इंतखाबात हों और उन ज़िमनी इंतखाबात के नतीजे में उस वक़्त की जो अपोजिशन जमात के कोई उम्मीदवार जो हैं वो जीत जाएँ तो जीत जाएँ। बहरहाल इलेक्शन तो इलेक्शन होता है, तो इलेक्शन में अवाम का मूड क्या हो क्या नहीं ये तो जब इंतखाबात होते हैं ज़िमनी इंतखाबात तो उस वक़्त ही पता चला करता है। क्योंकि इस वक्त आपको पता है कि महंगाई जो है वो
بے قابو ہو چکی ہے، بے روزگاری جو ہے وہ بھی بہت جو ہے نا وہ جس کو کہتے ہیں کہ اس پہ بھی ابھی تک قابو نہیں پایا جا سکا ہے۔ تو اس طرح کے ایشوز کا سامنا تو موجودہ حکومت وقت کو ہے۔ موجودہ حکومت وقت کو ایک بہت بڑا ایشو جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ بجلی فری کریں گے، لیکن آپ کو پتہ ہی ہے کہ کتنی بجلی فری ہوئی اور کتنے یونٹ معاف ہوئے، بلکہ وہی وہ کہتے ہیں وہ نہ جانے کس سائنسدان نے ان کو وہ فارمولہ دیا تھا کہ 200 یونٹ ہو تو بل آئے گا 3000، تو جیسے ہی 201 کراس کر جائیں گے تو بل ہو جائے گا 10,000۔ تو ابھی تو لوگوں کو اس مسائل کا بھی سامنا، اور آپ کو پتہ ہے گرمی چل رہی ہے اور گرمیوں میں ویسے بھی آپ کو پتہ ہے بجلی کا استعمال بڑھ جاتا ہے، تو جن لوگوں کے گھروں میں تو اے سی بھی نہیں ہے، حتیٰ کہ ایئر کولر بھی نہیں ہے، ان بیچاروں کا بھی بل جب 11,000 12,000 آئیں گے تو پھر وہ یقیناً اپنے غصے کا اظہار اپنے ووٹ کی پرچی کے ذریعے سے کرتی ہیں۔ تو یقیناً انتخابات ہوتے ہیں اور لوگوں کو اپنے غصے کا رد عمل کا اظہار کرنا بھی چاہیے تاکہ حکومت وقت کو پتہ چلے کہ ان کی پالیسیز جو ہیں وہ ٹھیک ہیں یا غلط ہیں۔ ناظرین، اور بھی خبریں وہ یہ ہے کہ ابھی یہ بات بھی جو ہے نا وہ ایک معمہ بنی ہوئی ہے کہ کیا بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے بیٹے 5 اگست کی پی ٹی آئی کی احتجاجی تحریک شروع ہونے سے پہلے پاکستان آئیں گے یا نہیں۔ ایک خبر یہ آئی تھی کہ عمران خان نے خود اپنے بیٹوں کو منع کر دیا ہے کہ وہ پاکستان نہ آئیں، جبکہ ایک اطلاع یہ ہے کہ وہ عمران خان چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان آئیں۔ دوسری اطلاع یہ ہے کہ جو عمران خان کی جو سابقہ اہلیہ یعنی ان کے بچوں کی جو ماں ہے جمائمہ گولڈ سمتھ، انہوں نے خود منع کیا تھا اپنے بچوں کو کہ وہ پاکستان نہ جائیں۔ اب جو قاسم اور سلیمان کی جو پھپھو ہیں یعنی علیمہ خان صاحبہ، وہ یہ دعوے کر رہی ہیں کہ قاسم اور سلیمان پاکستان آئیں گے، اور ان کے پاکستان آنے کے سلسلے میں اگر کوئی رکاوٹ ہے ویزے کے حوالے سے تو اس رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے جمائمہ خان کا کوئی نمائندہ سفارت خانے جائے گا اور وہ اس حوالے سے جو بھی رکاوٹیں ہیں ان کو دور کروانے کی کوشش کرے گا۔ تو اب بھی جیسا میں نے بتایا کہ ان کا ایک معمہ بنا ہوا ہے کہ وہ پاکستان آئیں گے یا نہیں، اب بھی یہ کوئی بات کلیئر نہیں ہے، کوئی تاریخ بھی کلیئر نہیں ہے کہ وہ کب آئیں گے۔ اب تک کی یہ صورتحال تو بہرحال کلیئر ہے کہ قاسم اور سلیمان یو کے کی نیشنلٹی رکھتے ہیں، تو ظاہر ہے جب وہ پاکستان آئیں گے تو اس کے لیے انہیں پاکستان کا ویزا جو ہے وہ لگوانا پڑے گا، تو اس کے بعد وہ پاکستان آ سکتے ہیں۔ پھر یہ بھی تحریک انصاف والے اب خود کہہ رہے ہیں کہ وہ پاکستان آئیں گے بھی تو پاکستان آ کر وہ سیاست میں حصہ نہیں لے سکیں گے کیونکہ وہ پاکستانی شہری ہی نہیں ہیں۔ ابھی تحریک انصاف کی جو مشکلات ہیں وہ کم نہیں ہوئیں بلکہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ 5 اگست سر پر ہے، تو تحریک انصاف ابھی بھی یہ فیصلہ نہیں کر سکی کہ وہ احتجاج کس طرح سے کرے گی، اس کا میکانزم کیا ہوگا، اس کی سٹریٹجی کیا ہوگی۔ تو ابھی بھی تحریک انصاف یہ سب کچھ کرنے میں ناکام ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کی جو مین جو لیڈرشپ تھی ان کو سزائیں ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے تحریک انصاف کے وہ لوگ جنہیں اب تک سزائیں نہیں ہوئیں وہ بھی اب بچتے پھر رہے ہیں، چھپتے پھر رہے ہیں، انڈر گراؤنڈ ہوئے ہیں کہ کہیں ان کو بھی گرفتار نہ کر لیا جائے یا ان پر بھی کسی نہ قسم کے کوئی مقدمات نہ بن جائیں۔ تو اس وقت تحریک انصاف کے بارے میں اگر یہ کہا جائے کہ وہ مختلف قسم کی پریشانیوں کا شکار ہو چکی ہے تو یہ بے جا نہ ہوگا، بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ تحریک انصاف اس وقت پوری طرح سے ڈینجر زون میں داخل ہو چکی ہے تو یہ بھی بے جا نہ ہوگا۔ تحریک انصاف کی جو پارلیمانی سیاست ہے وہ تو آپ کو پتہ ہے ایک طرح سے ختم ہو کر رہ گئی ہے، کیونکہ تحریک انصاف کے پارلیمان میں جو بولنے والے لوگ تھے، جو متحرک لوگ تھے، ان کو تو سزائیں ہو چکی ہیں۔ گو کہ وہ جن کو سزائیں ہوئی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو چیلنج کریں گے، یہ ایک الگ بات ہے، لیکن فی الحال تو انہیں سزائیں ہو چکی ہیں۔ اور کچھ نشستوں پر تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ تحریک انصاف کے وہ لوگ جنہیں سزائیں ہو چکی ہیں ان کو جو ہے وہ الیکشن کمیشن نااہل قرار دے کر انہیں ڈی سیٹ بھی کر دیا ہے، مطلب کہ وہ نشستیں تحریک انصاف سے چھن چکی ہیں۔ تو اس طرح سے تحریک انصاف ہر گزرتے دن کے ساتھ دلدل میں پھنستی چلی جا رہی ہے۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ اس صورتحال میں بھی تحریک انصاف مظاہرے کی طرف جاتی ہے یا کہ مفاہمت کی طرف جاتی ہے۔ اب یہ فیصلہ تحریک انصاف نے کرنا ہے۔ میرے خیال سے تو اگر یہ مظاہروں کی بجائے مفاہمت کی طرف جائے گی تو اس کا ان کو یقیناً فائدہ ہوگا، وگرنہ پھر تحریک انصاف کا شرازہ اسی طرح سے مزید بکھر جائے گا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ رہ ہی نہ جائے اور سب کو جو ہے وہ کسی نہ کسی ایشو پہ سزا ہو جائے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔